नो वन विल सरेंडर आइदर टू लिव विद डिग्निटी और इंसल्ट। नाज़रीन, ये अल्फाज थे साबिक सदर अशरफ गनी के, जो कि उन्होंने कुछ दिन पहले कहे थे और एक भरपूर जज्बे के साथ कहे थे और कहा था कि हम डटे रहेंगे और झुकेंगे नहीं और तालिबान को कुचल कर रख देंगे। लेकिन जिस तरह से अशरफ गनी साहब भागे हैं, दुम दबाकर भागे हैं और अपने निहत्ते अफगानियों को छोड़कर भागे हैं, उसने उनका तमाशा बना दिया है। पूरी दुनिया में अब इस पर बात हो रही है जिस तरह से वो उन्होंने छोड़ा है अफगानिस्तान और उनकी हर तरफ उन पर लानतान की जा रही है और उन्हें भगोड़ा अशरफ गनी कहा जा रहा है। हमारे तो सोशल मीडिया पर बहुत सी मीम्स बन रही हैं अशरफ गनी के हवाले से, और इसके साथ साथ जो इंटरनेशनल मीडिया है वो भी बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज कर रहा है। इवन कि यहाँ तक कल रात जब जो बाइडन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उन्होंने भी अशरफ गनी को शदीद तनकीद का निशाना बनाया कि लाखों की फ़ौज हमने आपको दी, असलहा दिया, पैसे दिए, लेकिन जो है वो आप मुकाबला नहीं कर सके, सिर्फ बयानात की हद तक आप रहे। बाइडन की बात तो ठीक है, पैसे तो उन्होंने दिए थे, लेकिन अशरफ गनी साहब जो हैं उन्होंने पैसे अफगानियों की डेवलपमेंट पर नहीं लगाए, अफगान की सिक्योरिटी पर नहीं लगाए, बल्कि अपनी जेबें भरी और ख़ुद को ज़ाती फ़ायदा पहुँचाते रहे। 6-7 साल तक वो सदारती महल में अय्याशियाँ करते रहे और लूटते रहे अफगानी अवाम को, और फिर जब निकले तब भी लूट कर गए और इतना लूट कर गए कि आप हैरान रह जाएंगे। इस वक्त अशरफ गनी जो हैं वो मंजर आम से गायब हैं। जब कल कब्ज़ा हुआ था काबुल पर, तो अशरफ गनी जो हैं वहाँ से दौड़ गए थे और जिस तरह से दौड़े हैं वो मैं आपको बताने वाला हूँ। अशरफ गनी जो हैं वो आप दंग रह जाएंगे कि हेलीकॉप्टर्स लेकर गए हैं और इसके साथ साथ वो 4 गाड़ियां लेकर गए हैं जो पैसों की भरी हुई थी, जो डॉलर्स की भरी हुई थी। आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि 4 गाड़ियां जो डॉलर्स की भरी होंगी वो कितना पैसा होगा। और बात यहां पर ख़त्म नहीं होती, ये इससे भी ज़्यादा प्रॉपर्टी जो है वो, इससे भी ज़्यादा रकम जो है वो लेकर जा रहे थे, लेकिन उनके जहाज़ में जगह ही नहीं थी कि वो गाड़ियां उनमें खड़ी कर सकें। तो वो जो गाड़ियां थी पैसों से भरी हुई गाड़ियां, वो एयरपोर्ट पर उसी तरह से छोड़ कर गए हैं और वो इस तरह से गायब हुए हैं कि उनके बारे में कोई तस्दीकी चीज़ें सामने नहीं आ रही थी। पहले ये कहा गया कि वो ताजिकिस्तान गए हैं, लेकिन ताजिकिस्तान की हुकूमत ने इसको डिनाई किया कि वो यहाँ पर नहीं आए हैं। इसके बाद वो उज़्बेकिस्तान का कहा गया कि वो उज़्बेकिस्तान गए हैं, लेकिन वहाँ से भी उन्होंने डिनाई कर दिया कि यहाँ पर नहीं आए हैं। इसके साथ साथ अशरफ गनी ने एक सोशल मीडिया पर एक बयान जारी किया कि, और बड़ा वो इमोशनल सा बयान था जो मैं आपके सामने रखता हूँ। अशरफ गनी साहब ने कहा कि एक तरफ तो तालिबान दरवाज़ों पर खड़े थे और तो मेरे लिए 2 चॉइसेस थी कि या तो मैं लड़ता और इस लड़ाई में जो है वो काबुल के शहरी मारे जाते, अफगानियों की खून रेजी होती और बेपनाह जानों का नुकसान होता, या फिर दूसरा ऑप्शन ये था कि मैं अपने उस मुल्क को छोड़ देता जिसकी मैंने 20 साल खिदमत की और खून रेजी से बचता और लोगों की जान गंवाने से बचता। इसलिए मैंने वहाँ से निकलने का फ़ैसला किया। लेकिन सवाल मेरा ये है कि ये अफ़गान सदर को, बल्कि साबिक अफ़गान सदर को उस वक़्त याद आया था जब तालिबान काबुल के दरवाज़ों पर पहुंच चुके थे, जब वो चंद डिस्ट्रिक्ट में मौजूद थे तालिबान और पेशकदमी कर रहे थे, तो तब आपकी फ़ौज कहाँ थी? जब आपकी फ़ौज एक के बाद एक सुबह बाकायदा तौर पर सरेंडर कर रही थी, एक भी गोली चलाए बगैर, और जाके अफ़गान तालिबान में जाकर शामिल हो रही थी, तो तब आप सोए हुए थे, तब आपको पता नहीं था कि क्या करना है। और जब वो दरवाज़ों पर आ गए काबुल के, तो अब आप कह रहे हैं कि मैं खून रेज़ी से बचने के लिए वहाँ से दौड़ गया। बहरहाल इनके बारे में मालूमात नहीं थी, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि इस वक्त ये ज़राए बता रहे हैं कि जो अशरफ गनी हैं वो ओमान में मौजूद हैं और वहाँ पर जाकर उन्होंने पनाह ली है। उनके बारे में ये था कि अमेरिका उन्हें अपने साथ लेकर जाएगा, लेकिन जो बाइडन के जो उन्होंने बयान दिया अशरफ गनी के बारे में, तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अशरफ गनी शायद सारी उम्र ही अब अमेरिका ना जा सकें, क्योंकि अमेरिका उनसे सख्त नाराज़ हो चुका है। वो अमेरिका के पिट्ठू थे, अमेरिका के कहने पर जो है अपने अफ़गानों की, अपने अफ़गान भाइयों की गर्दनें काटते रहे। लेकिन अमेरिका जो है उसने अब अशरफ गनी से पल्लू झाड़ लिया है, और एक तो उसने सारी नाकामी का मलबा अशरफ गनी पर डाल दिया है, और दूसरा उसको तो हर एक चीज़ का जो है वो ज़िम्मेदार ठहराया और कहा है कि ये चाहते तो जंग जीत सकते थे, लेकिन इन्होंने जानबूझ कर नहीं जीती। बहरहाल अब ये अशरफ गनी की जो है वो मालूमात है कि वो किस तरह से दौड़ा है और इस वक्त कहाँ पर मौजूद है। इसके साथ साथ मैं आपके साथ कुछ आम चीज़ें रखना चाहता हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों में ये कन्फ्यूजन है कि ये अशरफ गनी की हुकूमत गिरी कैसे।
ایک یہ ہر طرف یہی بات ہو رہی کہ اتنی بڑی فوج، اتنی بڑی کرنسی، اتنا ان کے پاس خزانے، لیکن پھر اس کی حکومت گری کیسے؟ تو 2-3 بڑے اہم نقطے ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھوں گا، جس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اشرف غنی کی حکومت کیسے گری۔ اب پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ لوگ یہ نہیں جانتے کہ اشرف غنی جو تھے وہ بڑے ہی متنازع صدر تھے، ان کو وائڈلی جو ہے وہ ایکسیپٹ نہیں کیا گیا تھا، افغانیوں نے بھی ان کو ایکسیپٹ نہیں کیا تھا، یہاں تک کہ جب یہ والے جو الیکشن ہوئے ہیں ریسنٹلی تو یہ اس پر الزام لگایا گیا اشرف غنی پر کہ اس نے دھاندلی کی ہے۔ ان کے جو اپوننٹ تھے عبداللہ انہوں نے الزام لگایا کہ اشرف غنی نے باقاعدہ طور پر دھاندلی کی ہے، اور دھاندلی کے بعد جو ہے یہ حکومت میں آیا ہے، کیونکہ یہ اس کا پٹھو تھا امریکہ کا، تو امریکہ نے اس کو جتوا دیا، حالانکہ افغانیوں نے اس کو ووٹ نہیں دیے تھے، تو یہ ایک متنازع ضرور تھا۔ دوسری جو بہت بڑی غلطی تھی اس کی اشرف غنی کی، کہ اس کا جھکاؤ جو ہے وہ اس کی جانب بھارت کی جانب رہا، اور پاکستان کی یہ ہمیشہ سے مخالف رہا ہے، یہ انڈیا سے انویسٹمنٹ لیتا رہا، اس کے جو کابینہ والے ہیں وہ پاکستان کے خلاف بیان دیتے رہے، یہ انڈیا کو افغان کی سرزمین دیتا رہا جو کہ پاکستان کے خلاف استعمال ہوئی، ہمیشہ اس نے پاکستان سے دوری اختیار کیے رکھی اور پاکستان کے خلاف جاتا رہا، اور یہی وجہ ہے کہ جو ہے اس کو اب پاکستان کی طرف سے وہ سپورٹ نہیں مل سکی۔ آپ جانتے ہیں کہ افغانستان میں پاکستان کا ایک کتنا کلیدی کردار ہے اور اس کا اثر و رسوخ ہے، لیکن اس چیز کو اس نے مانا نہیں اور اس کا جھکاؤ جو ہے وہ بھارت کی جانب رہا۔ اور تیسری ایک اور بڑی اہم بات یہ ہے، ایک بڑی غلطی جو اشرف غنی نے کی، کہ اس نے جو باہر سے پڑھے لکھے لوگ تھے جن کا افغانستان سے کوئی تعلق نہیں تھا، جنہیں ہم پیرا شوٹر کہہ سکتے ہیں، یہ محب اللہ جیسے لوگ اور اس کے علاوہ دیگر کئی لوگ تھے، ان لوگوں کو بلا کر یہ اپنی کابینہ میں لے کر آیا ہے۔ اب یہ جو لوگ تھے ان کا افغانستان سے کوئی لینا دینا نہیں تھا، ان کی روٹس جو تھیں وہ افغانیوں میں نہیں تھیں، بجائے اس کے کہ اشرف غنی جو ہے وہ اپنی روٹس افغان سوسائٹی میں بناتا اور وہاں کے لیڈرز کے ساتھ اچھے تعلقات قائم کرتا، اپنی کابینہ میں وہ لوگ شامل کرتا جن کی روٹس افغان سوسائٹی میں ہے، اس کی بجائے اس نے وہ پیرا شوٹر لے کر آیا کہ جن کا نہ افغان میں کوئی انٹرسٹ تھا، نہ ان کے مفادات افغانستان میں تھے اور نہ ان کی کوئی روٹس افغانستان میں تھیں، تو وہ ایک کنیکشن یا ایک وہ برج حکومت اور افغانیوں میں بن نہیں سکا کہ آج جب اشرف غنی پر مشکل وقت آیا تھا تو افغانی اس کے لیے نکل کھڑے ہوتے، بلکہ افغانیوں نے شکر ادا کیا کہ یہ بھگوڑا جو ہے اور امریکہ کا پٹھو جو ہے وہ یہاں سے بھاگ چکا ہے۔ تو بڑی ہی عبرت کا نشان بنا ہے اشرف غنی کہ جس طرح سے دیکھیں ایک اتنا بڑا آپ کو اقتدار ملا ہو، اتنی چیزیں آپ کے پاس ہوں، لیکن پھر آپ اس طرح سے دوڑنے پر مجبور ہو جائیں، جیسے اس نے کہا تھا کہ صبح کے تخت نشین شام کے مجرم ٹھہرے، ہم نے پل بھر میں نصیبوں کو بدلتے دیکھا ہے۔ ایسا ہی کچھ ہوا ہے اشرف غنی کے ساتھ اور بہت ہی اس پر لعن طعن کی جا رہی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو 2 اور اہم لوگوں کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں کہ جو بہت بڑے جن کے بارے میں باتیں ہو رہی تھی کہ وہ طالبان کو کچل دیں گے اور طالبان کو کے ساتھ وہ یہ کر دیں گے، اور وہ بھی فرار ہو گئے اور ان کا بھی ابھی تک پتہ نہیں ہے کہ وہ کہاں گئے ہیں اور ان کا کیا انجام ہوا ہے۔ ایک تو تھے عبدالرشید دوستم جنہوں نے 2000 طالبان کو اکیلے مار دیا تھا اور ان کو زندہ دفن کر دیا تھا ایک صحرا میں، اور ان کو طالبان کا سب سے بڑا جو ہے وہ دشمن مانا جاتا ہے، اور طالبان نے کئی اٹیکس اس پر کروائے عبدالرشید دوستم پر عرف پاشا، لیکن یہ بچ نکلا اور اب یہ لڑنے کے لیے نکلا ہوا تھا طالبان کے ساتھ، لیکن جب اس نے دیکھا کہ میں ان کے ساتھ لڑ نہیں سکتا تو پھر یہ وہاں سے فرار ہو گیا اور اب اس کا بھی پتہ نہیں ہے کہ یہ کہاں گیا۔ اس کے علاوہ محب اللہ جیسے لوگ تھے جس نے پاکستان کے خلاف بڑا ہی گھٹیا ترین بیان دیا تھا اور بڑا پیش رہتا تھا، اور خاص طور پر اس کا جھکاؤ بھارت کی طرف بہت زیادہ تھا، بھارت جو کہتا تھا اس کو وہی بیان دیتا تھا پاکستان کے خلاف۔ اب یہ بھی افغانستان سے فرار ہو چکا اور اس کا بھی کوئی پتہ نہیں ہے کہ یہ کہاں گیا ہے اور ابھی یہ کس حال میں ہے۔ تو یہ آج کی ویڈیو تھی اشرف غنی کے حوالے سے اور ان لوگوں کے حوالے سے جو بڑی بڑی باتیں کر رہے تھے اور طالبان کو کچلنے کی باتیں کر رہے تھے، لیکن عین موقع پر جب لڑنے کی باری آئی، جب اپنا دکھانے کی باری آئی، اس وقت جناب یہ جو ہے وہ لومڑی کی طرح وہاں سے بھاگ گئے ہیں۔ اور دلچسپ بات یہ بھی ہے کہ انڈیا نے بھی جو ہے وہ اشرف غنی کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ آپ انڈین میڈیا جا کر دیکھیں جس طرح سے اس پر تنقید ہو رہی ہے اور جس طرح سے اس کو بزدل اور پتہ نہیں کیا کیا کہا جا رہا ہے، حالانکہ اشرف غنی کے کتنے کلوز ریلیشنز تھے مودی سے، جب بھی ملتے تھے تو ہاتھ نہیں تھے ملاتے، جب
गले जाकर मिलते थे मोदी के साथ, और इंडियन मीडिया जो है वो इनकी तारीफ में ज़मीन और आसमान के कलाबे मिला देता था। लेकिन आज वही इंडियन मीडिया जो है वो इन पर लानत भेज रहा है और लान तान कर रहा है कि तुमने हमारे खरबों जो रुपए थे वो डबो दिए, हमने इतनी तुम्हारे कहने पर इन्वेस्टमेंट की, लेकिन आज वो हमारी सब मट्टी हो गई है। हमारे अपने मुल्क में लोग जो है वो गुर्बत की लकीर से नीचे जी रहे हैं, लेकिन हमने तुम्हारे लिए खरबों रुपए लगाए और तुम ही आज जो है उस हमारे उन पैसों का दिफा नहीं कर सके। तो नाजरीन, ये आज की वीडियो थी। यकीनी तौर पर जो कोई बुज़दिल शख्स होता है वो अफ़गानियों की किसी तौर जो है वो क़यादत नहीं कर सकता। जिस तरह अफ़गानी बहादुर हैं, इसी तरह उनका लीडर भी बहादुर होना चाहिए। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी, इस हवाले से कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इन वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मालूमात पहुँच सके। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।